अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। बिरादरान इस्लाम, अल्लाह सुब्हानहु व तआला दिलों का मालिक है। वो जब चाहे जिधर चाहे दिलों को फेर दे, जिसे चाहे हिदायत दे, और हक पर दिल का मुतमईन हो जाना, इल्म व हिदायत का नूर आ जाना, हक कबूल करने के लिए दिलों का तैयार हो जाना, जिसे शरई इस्तिलाह में शरह सद्र कहा जाता है, ये अल्लाह की एक अजीम नेमत, रहमत और तौफीक है। अल्लाह सुब्हानहु तआला शरह सद्र का मालिक है और ये वो नूर है जिसे अल्लाह सुब्हानहु तआला अपने बंदों के दिलों में डाल देता है। अल्लाह फरमाता है, अफमन शरह अल्लाहु सद्रहु लिल इस्लाम फहुवा अला नूरिम मिन रब्बी। जिसके दिल को अल्लाह ने ईमान के लिए खोल दिया, वो अपने रब की जानिब से नूर पर है। शरह सद्र हिदायत का पहला दरवाजा है। अल्लाह फरमाता है, फमन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु यशरह सद्रहु लिल इस्लाम, सूरह अनाम। जिसे अल्लाह हिदायत देना चाहता है, उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान करते हुए फरमाया, अलम नशरह लक सदरक, क्या हमने आपका सीना खोल न दिया। उसी शरह सद्र का नतीजा ये था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का हर पैगाम, हर हुक्म, हर वही बिला चूचरा मिनवान तस्लीम करते रहे। दिल में कभी कोई शक न आया और ना ही जुबान पर कभी हर्फ एतराज आया। शरह सद्र कभी किसी मामले में फौरन हासिल हो जाता है, कभी ताखीर से, और कभी बंदा सिरे से महरूम रहता है। मसलन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो कुछ लोगों को फौरन शरह सद्र हुआ और इस्लाम के साये में आ गए। कुछ लोगों को एक अरसे के बाद शरह सद्र हुआ और इस्लाम कबूल किए, और बहुत सारे लोग शरह सद्र से महरूम, तंग दिल और तंग नजर रहे। तमाम हुज्जत, दलील बेसूद और बेमाना रही। ऐसों के बारे में अल्लाह ने फरमाया, वमन युरिद अन युज़िल्लहु यजअल सद्रहु ज़य्यक़न हरजन कअन्नमा यस्अदु फिस समा, सूरह नाम। कि जिसको अल्लाह बेराह रखना चाहे, उसके सीने को बहुत तंग कर देता है, जैसे कोई आसमान में चढ़ता हो। मोहतरम भाइयों, हर बंदा शरह सद्र का मोहताज होता है, खा वो मोमिन हो या काफिर। आज बहुत सारे मुसलमान तफसीली ईमान के लिए शरह सद्र से महरूम हैं। वो हक बात, अल्लाह और रसूल की बात पर मुतमईन नहीं होते और हक बात कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। वलियादु बिल्लाह। हर बंदे पर लाजिम है कि वो शरह सद्र के असबाब और आमाल पर गौर करे और उन आमाल का खूब खूब एहतमाम करे। अल्लाह सुब्हानहु तआला बंदे को वो चीजें अता करता है जिनके लिए बंदा कोशिश करता है। शरह सद्र का पहला सबब अकीदे तौहीद और ईमान है। अल्लाह की रुबूबियत व उलूहियत और अस्मा व सिफात पर दुरुस्त ईमान, अल्लाह और आखिरत पर कमा हक़्क़हु ईमान और ईमान के तकाज़ों को पूरा करना शरह सद्र का एक अज़ीम वसीला है। ईमान वो नूर है जो जुल्मतों को साफ करता है, नेक आमाल का रास्ता दिखाता है, और जिस कदर बंदे का ईमान मजबूत होगा, शरह सद्र और कबूल हक की सलाहियत नसीब होगी। अल्लाह फरमाता है, वमन युमिन बिल्लाहि यहदी क़ल्बह, सूरह तगाबुन में, कि जो अल्लाह पर ईमान रखता है, अल्लाह उसके दिल को हिदायत देता है। शरह सद्र का दूसरा सबब इल्म, शरई इल्म, किताब व सुन्नत का इल्म है। इल्म नूर है। इल्म के जरिए
حق اور باطل میں تمیز ہوتی ہے، اللہ کی معرفت، عقائد و عبادات کا علم، معاملات، آداب اور حلال و حرام کا علم، اسلام اور ایمان سے خارج کر دینے والی غلطیوں کا علم بندے کو منشرح الصدر بنا دیتا ہے۔ جس کے ساتھ اللہ خیر چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ دیتا ہے، اور جس کے پاس دین کا علم نہیں ہوتا وہ ایسی تنگی میں ہوتا ہے جس کے بعد کوئی تنگی نہیں۔ شرح صدر کا تیسرا سبب محبت الہی ہے۔ اللہ سے سچی محبت سکون قلب اور شرح صدر کا باعث ہے۔ جس دل میں اللہ کی سچی محبت ہوگی، اللہ کی محبت دنیا کی تمام محبتوں پر غالب ہوگی، وہ دل منور، پرسکون اور مطمئن ہوگا اور اسے قبول حق کی توفیق ہوگی۔ چوتھا سبب دعا اور ذکر و اذکار۔ یہ مومن کے لیے ایک مضبوط قلعہ اور ہتھیار ہے۔ دعا اور ذکر و اذکار کرنے سے شیطان بھاگ جاتا ہے اور بندوں کے لیے گمراہیوں سے بچنا آسان ہو جاتا ہے۔ رب کو حیا آتی ہے کہ اس کی بارگاہ میں اٹھنے والے ہاتھوں کو خالی لوٹا دے، لہذا رب سے ہدایت، توفیق اور شرح صدر کی دعا کرتے رہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھنے کی وصیت کیے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، رواہ ابو داؤد وصححہ الالبانی۔ شرح صدر کا پانچواں سبب دین کے فرائض و واجبات اور نوافل کا اہتمام کرنا۔ فرائض و نوافل کا اہتمام کرنے سے بندہ اللہ کا قریبی بن جاتا ہے، اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ بندے کے اعضاء، کان، ہاتھ، پیر، آنکھیں یہ نیک کاموں میں استعمال ہوتے ہیں، رب کی توفیق ہوتی ہے، حق کی طرف مائل ہونا اور اسے قبول کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ چھٹواں سبب جود و کرم، سخاوت اور خدمت خلق ہے۔ جود و کرم، سخاوت اور خدمت خلق یہ شرح صدر کا عظیم ترین وسیلہ ہے۔ لوگوں کے لیے نفع بخش بنیں، لوگوں کے کام آئیں، دلوں کو سکون ملے گا۔ اپنے علم، اپنے مال، اپنے مقام اور مرتبہ کے ذریعے دوسروں کو فائدہ پہنچائیں، اللہ کی محبت ملے گی، اللہ کی مدد آئے گی۔ شرح صدر کا ساتواں سبب لا یعنی فضول کاموں، لغو اور بیہودہ باتوں سے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ گناہوں سے دور رہنا یہ شرح صدر کا عظیم ترین وسیلہ اور ذریعہ ہے۔ گناہ کی نحوست سے دل سیاہ، تنگ اور زنگ آلود ہو جاتا ہے، نیکیوں کی توفیق نہیں ہوتی، اور اس کا حل یہ ہے کہ توبہ، استغفار اور اعمال صالحہ سے دلوں کی سیاہی اور زنگ کو صاف کیا جائے۔ اللہ ہمیں دین و دنیا کے تمام معاملات میں شرح صدر عطا کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔